अस्सलाम वालेकुम। डॉन न्यूज़ के खुसूसी प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ शाहनवाज खान और मैं हूँ उमर फारूक। इस प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि हर 4 साल बाद होने वाले क्रिकेट के मेगा इवेंट वर्ल्ड कप में कैसे खरबों रुपए का हेरफेर होता है, लोग कैसे रातों रात उम्रा से फुकरा और गरीब से दौलतमंद बन जाते हैं। जी हाँ, हमारी मुराद क्रिकेट पर होने वाले जुए से है, जिसे कई ममालिक में तो कानूनी दर्जा भी हासिल है। पाकिस्तान समेत इस्लामी ममालिक में ये कारोबार गैर कानूनी करार दिए जाने के बावजूद जोरों पर है। हम बात करेंगे क्रिकेट जुए के तमाम पहलुओं पर। सबसे पहले मिलते हैं एक ऐसे शख्स से जो क्रिकेट जुए के कारोबार से मुंसलिक है और लोग उसे बुकी के नाम से जानते हैं, और लोग इन्हीं के जरिए ही क्रिकेट मैचों पर अपनी शर्तें लगाते हैं। 46 48 75 50 48 50 एक पेटी हो गई आपकी, आपका 70,000 हो गया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। आप हमें ये बताइए कि पाकिस्तान में क्रिकेट मैचों पर जुए का जो कारोबार है कौन कौन से शहरों में है और इसका हुजम क्या है? ये तकरीबन पाकिस्तान के हर शहर में है, बल्कि हर मोहल्ले में है अब तो। बुक का लेवल क्या होता है कि किस लेवल की बुक कितना सरमाए का कारोबार करती है? पाकिस्तान में देखा जाए तो ये अरबों का काम होता है। ये कोई छोटे लेवल का कोई 5 लाख 10 लाख, जैसे जैसे ये बढ़ता जाता है ऊपर, कोई करोड़ कोई अरब, इस तरह ये काम होता है। और ये बहुत हाई लेवल पे होता है ये काम। गरीब लोग या अमीर लोग, उनमें से कौन लोग ऐसे हैं जो क्रिकेट मैच पर शर्त लगाते हैं? ये तकरीबन 1 to all हैं लोग। जो हाई लेवल पे तो बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन अब ये छोटा लेवल भी जितना भी है, ये जराइम भी ज़्यादा इसी वजह से होता है। लोग हर कोई अपने पैसे डबल करना चाहता है, और जो हार जाता है पैसे वो कोशिश करता है वो किसी ना किसी तरह उसने पहुँचाने होते हैं, और ज़्यादा जराइम भी इसी वजह से ही होते हैं। जी बहुत शुक्रिया। ये हमारे साथ मौजूद थे लाहौर के एक बुकी, जिनका कहना था कि इस जारी वर्ल्ड कप के मैचों में सिर्फ पाकिस्तान में 70 से 80 अरब रुपए का सरमाया सर्कुलेट करेगा। अब हम चलते हैं उमर फारूक की जानिब, जो हमें एक और बुकी से मिलवाएंगे। जी मैं मौजूद हूँ लाहौर ही के एक बुकी के साथ, जो हमें बताएंगे कि किस तरह यहाँ पर जुए का कारोबार करने वाले बैरून मुल्क के बुकियों के साथ राब्ते में रहते हैं। जी आप हमें ये बताइए, क्या आपके राब्ते आलमी सतह पर भी जुए का कारोबार करने वालों के साथ हैं, और किन किन ममालिक में बुकिए हैं वहाँ पर आप उनके साथ राब्ते में हैं? बाहर के ममालिक में भी राब्ते हैं, मुंबई में हैं, दुबई वगैरह में हैं हमारे राब्ते, उनके साथ हम मैच वगैरह करते रहते हैं फिक्सिंग। इस बारे में आप हमारे नाज़रीन को ये बताइए कि ये कितने का कारोबार होता है और आपकी इनकम पर मैच में कितनी हो जाती है? मैं अपने मैच की आपको एवरेज बताता हूँ ना, तो मेरा जो मैच है ना 10 से 12 करोड़ रुपए के एवरेज में आ जाता है। कितना का मेरे पास पेंटर लगे हैं, इतने का मेरे पास मैच हो जाता है। अच्छा ये बताइए कि एक शख्स जो यहाँ पर बैठा हुआ है लाहौर में, उसकी शर्त दूसरे शख्स के साथ जो बैरून मुल्क में बैठा हुआ है उसके साथ कैसे तय पा जाती है, और उसके बाद जो रकम का जो लेन देन होता है वो कैसे होता है? वो ऐसे होता है ना, जैसे लाइन ली होती है हमने उनसे, लाइन के ज़रिए हम उनके साथ राब्ते में रहते हैं, फ़ोन पे बात होती रहती है, रेट मिलते रहते हैं, उनसे बेट लगती रहती है। और जो पैसा का मसला आप कह रहे हैं कि लेन देन, वो लेन देन हमारा होंडी के ज़रिए होता है उनके साथ। जी बहुत शुक्रिया। जी आपने सुनी बुकी की बातें, जो हमें बता रहे थे कि रकम का लेन देन हुंडी यानी मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए होता है। अब हम आपको लेकर चलते हैं उन लोगों के पास जिनकी बदौलत ये जुए का कारोबार चल रहा है, और जो अपनी आमदन का बड़ा हिस्सा इस जुए में लगाते हैं। तकरीबन 16-17 साल हो जाने मैंने खेलते हैं, लेकिन ज़्यादातर मैं हारे ही हाँ, जिते घट ही हाँ। जे कोई जिते हैं पिछों कोई 1 10 जित गए हैं, 2 जित गए हैं, 3 जित गए हैं, वो उन्होंने डबल सूद समेत वापस कर देते हैं। हम नहीं खेलेंगे तो ये बुकें बंद हो जाएंगी, क्योंकि बुकें सिर्फ हमारे पैसों से ही चल रही हैं, कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई जीते कोई हारे, वो बुक माइनस और प्लस हमारे पैसों से ही होती है। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साबिक चेयरमैन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तौकीर ज़िया, जिनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि खिलाड़ियों को जुआ खेलने की आखिर ज़रूरत क्यों पेश आती है। अस्सलाम वालेकुम तौकीर ज़िया साहब। वालेकुम अस्सलाम। तौकीर ज़िया साहब ये बताइए कि खिलाड़ियों को आखिर जुआ खेलने की ज़रूरत क्यों पेश आती है, और बुकियों का राब्ता खिलाड़ियों के साथ कैसे मुमकिन हो जाता है? देखो उमर, पहला सवाल ज़रूरत क्यों पेश आती है। हर आदमी चाहता है कि वो उसके बाद बहुत सारा पैसा हो, और खिलाड़ियों के पास वैसे तो पैसा तो काफ़ी मिलता है, लेकिन कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि शायद समझते हैं कि वो ज़्यादा क्रिकेट ना खेल पाएँ, तो जितनी जल्दी पैसा बना लें उतना बेहतर है। बहुत सारे हमारे जो क्रिकेटर्स हैं वो हम्बल बैकग्राउंड से आते हैं, उन्होंने पैसा शायद चूँकि देखा नहीं होता, इसलिए वो चाहते हैं कि जितनी जल्दी पैसा बना लिया जाए उतना बेहतर है। दूसरा सवाल है बुकीज़ का।
میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے بکیز جو پاکستان میں ہیں میری مطلب میں نے ایسا سنا نہیں یا دیکھا بھی نہیں کہ ہمارے بکیز کوئی میچ فکسنگ میں یا اس چیز میں انوالوڈ ہوں. ہاں اگر ان کے رابطے انڈیا میں کسی کے ساتھ یا ساؤتھ افریقہ میں کسی کے ساتھ یا دبئی میں کسی کے ساتھ ہوں تو وہ علیحدہ بات ہے. آپ سابق چیئرمین رہے ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کے, کبھی کوئی آپ نے ایسا انالیٹیکل آپ کو رپورٹ ملی ہو کسی آپ کے سورس سے ود ان دا کرکٹ بورڈ اور آؤٹ سائڈ دا کرکٹ بورڈ کہ کچھ کھلاڑی انوالو ہیں یا وہ بکیوں کے ساتھ روابط میں ہیں؟ دیکھو عمر, سب سے پہلی رپورٹ تو قیوم کمیشن ہی کی تھی جو کہ میرے آنے سے پہلے شروع ہوئی تھی, لیکن میرے زمانے میں ہی چونکہ وہ فائنلائز ہو گئی تو میں نے اس کو پبلک کیا تھا. اور جتنی ریکمنڈیشنز قیوم صاحب کی تھی انہوں نے لیٹر اسپرٹ میں ہم نے اس کو کیا اور باقاعدہ صدر پاکستان سے پوچھ کے کیا. ایک آبویسلی چوائس یہ تھی کہ اب سارے کے سارے آپ فارغ کر دو, لیکن وہ آپ کو معلوم ہے کہ 7 سپر سٹارز کو فارغ کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. دوسرا بلکہ میرے اپنے ساتھ یہ ایسا ہوا کہ مجھے ایک لڑکے کا ٹیلی فون آیا تھا جس نے مجھے کہا تھا کہ آپ یہ 2003 ورلڈ کپ کے بعد کی بات ہے کہ کوئی ایک پلیئر ہے, نام تو میں نے پہلے بھی کبھی نہیں لیا اور اب بھی نہیں لوں گا, کہ اس کو آپ نے ٹیم سے فارغ نہیں کرنا کیونکہ میرا روزی کا ذریعہ جو ہے وہ اس آدمی کے ذریعے ہے. تو میں نے اس کو بولا میں کہ یہ روزی کا طریقہ تو ٹھیک نہیں ہے اور آپ آؤ میرے پاس, میں تمہیں کرکٹ بورڈ میں کوئی نوکری دے دیتا ہوں. تو آبویسلی کرکٹ بورڈ کی نوکری جو 5-7 ہزار روپے والی تو اس کو اس کے کام نہیں آئی. بہرحال میں نے اس آدمی کو ایڈ بھی نہیں کیا اور پھر میں نے اس کو بولنا کہ تم جو کرنا چاہ رہے وہ کر لو. میں اس وقت سٹنگ سرونگ لیفٹیننٹ جنرل تھا. تو یہ تو میرے ساتھ واقعہ ہوا. ابھی بہت سارے آپ نے واقعات سنے ہوں, کسی کے والد کو اغوا کر کے لے گئے, کسی کو بھائی کو کچھ کر دیا, کسی کو دھمکی دے دی. لیکن یہ معاملہ چلا آپ کا جب تک میچ فکسنگ تھی, جس میں کہ جب آپ کو یاد ہو کہ انڈیا میں بھی کچھ لوگوں کو بین کیا, ساؤتھ افریقہ میں ہینسی کرونیو نے ایڈمٹ کر لیا, پھر وہ بعد میں اس کی ڈیتھ بھی ہو گئی. وہ ایکسیڈنٹ تھا یا جو بھی تھا. بہرحال بکیوں کے لمبے ہاتھ ضرور ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد چیک بہت ہو گیا کیونکہ آئی سی سی نے اینٹی کرپشن یونٹ جب فارم کی تو اس کے بعد اتنا چیک ہوا کہ آج تک آپ کو کم از کم میچ فکسنگ کی رپورٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے نہیں آئی ہوگی. لیکن نیا کام شروع ہو گیا اسپاٹ فکسنگ کا اور فینسی فکسنگ کا, جو کہ میرا خیال بڑا آسان ہے. سر اب آپ کو لگتا ہے جس طرح ابھی حالیہ کیسز ہوئے پاکستان کرکٹ کے, کچھ کھلاڑی انوالو پائے گئے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آخر یہ کھلاڑی اپنا, ان کو ڈر کیوں نہیں ہوتا کہ ان کا کیریئر خراب ہو جائے گا؟ ان کو آخر کس کی پشت پناہی حاصل ہوتی ہے؟ دیکھو پہلی بات تو یہ کہ جو اسپاٹ فکسنگ یا فینسی فکسنگ ہے نا, چونکہ اس میں بہت سارے کھلاڑی انوالو نہیں ہوتے ایز اگینسٹ میچ فکسنگ, انڈیویجول 1-2-3 انوالو ہوں گے, تو وہ شاید اس طریقے سے سمجھتے ہیں کہ یہ کسی کو پتہ نہیں لگے گا. تو اسپاٹ فکسنگ کو چیک کرنا میرے خیال میں ذرا تھوڑا مشکل ہے, کیونکہ یہ انڈیویجول بکی کے ساتھ جو رابطہ ہوتا ہے نا, وہ اگر آپ میرے اور آپ میں ہے, ایک بیٹ لگائی ہے, تو وہ اگر میں کسی کو نہ بتاؤں یا میں اپنے ساتھ 2-3 آدمیوں کو نہ لے کے چلوں تو میں تو سیف ہوں. اگر آپ بھی بتائیں گے, میں نہیں بتاؤں گا, تو کون مجھے پکڑے گا؟ دوسرا جہاں تک رابطوں کا تعلق ہے, دیکھیں یہ مظہر مجید جیسے آپ کا ایک ایجنٹ تھا, اور یہ بہت سارے پاکستانی جو باہر جاتے ہیں کھیلنے کے لیے لیگ وغیرہ, ان کے ایجنٹ ہوتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ میرا اپنا بیٹا جب لیگ کھیلنے انگلینڈ گیا تھا تو اس نے بھی وہاں کوئی ہیڈ ہنٹر تھا جس کو اس نے چوز کیا کہ آپ میرے لیے کوئی لیگ جو ہے نا وہ اس کو ارینج کریں. تو وہ ایک کانٹریکٹ ہوتا ہے, وہ پیسے لیتے ہیں, وہ اپنی کمیشن لیتے ہیں, تو یہ لڑکے جا کے کھیلتے ہیں. تو یہ لڑکا تو بہت دیر تک بہت سارے پاکستانیوں کا ایجنٹ رہا, لیکن میرا خیال امیجیٹلی اس کو پیسے کی وہ لالچ آئی ہوگی جس میں نیوز آف دا ورلڈ نے دیا ہوگا, تو جس کی وجہ سے یہ سارے انوالو ہو. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے پاکستان کرکٹ بورڈ کے سابق چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ توقیر ضیاء, جو ہمیں بتا رہے تھے کہ بکیوں کے لمبے ہاتھ ہیں.